के जिंदा जलाली बाबर का नाम में आप सबको सलाम। ये मेरी खुशकिस्मती है कि आज पॉल टीवी के ऊपर खुदावों के पाक कलाम को आप सब तक शेयर करने का मौका मिला। और मैं इससे पहले कि खुदावों के कलाम की तरफ बढ़ूं, मैं पॉल टीवी एडमिनिस्ट्रेशन का और ख़ास तौर पर पॉल टीवी के ऑनर एंड सीईओ बिशप डॉक्टर यकूब पॉल साहब का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने ये मौका दिया कि यहाँ पर आकर खुदावन्द खुदा के पाक कलाम की खिदमत को किया जा सके। और मैं दुआगो हूँ कि खुदावन्द उन्हें ढेरों ढेर और बरकतें दे और कसरत से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल फरमाए। इससे पहले कि हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ें, आइए चंद लम्हों के लिए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आँखें बंद करें और हम दुआ करें। जलाल के बादशाह यीशु नासरी, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं, तुझे अज़ीम खुदा को मुबारक कहते हैं। बेशक तू ही हमारी जानों का लंगर, हमारे छुपने की जगह, हमारा मोहकम किला, हमारी निजात, हमारा बाप और खुदावन तू है और हम तेरी तरफ ही तकते हैं। बस जलाल के बादशाह यीशु नासरी, हम तेरी मिन्नत करते हैं कि आज अपने पाक रूह को कसरत से नाज़िल फरमा के खुदावंदों के खुदा, आज हम जो भी कलाम हो खुदावंद तेरे पाक रूह की हजूरी से हो, खुदावंद तेरा पाक रूह मुझ से हो, मुझ में से होकर खुदावंद तेरे लोगों तक हम कलाम हो। खुदावंद बख्श के हम तुझसे सीखें और तेरे नाम को जलाल दें, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, आमीन। आज हम खुदावंद खुदा के पाक कलाम में से अपनी तरक्की के लिए और बरकत के लिए खुदावंद खुदा के पाक कलाम में से देखेंगे कि खुदावंद की हजूरी जो है वो किस तरह से हमें बाबरकत करती है। आज हम खुदावंद की हजूरी के ताल्लुक से सीखेंगे और आज का मैसेज का टॉपिक जो है वो प्रेजेंस ऑफ गॉड है, खुदावंद खुदा की हजूरी। मेरे साथ निकालिएगा खुदावंद खुदा के पाक कलाम में से दूसरा सैमुअल उसका 6 बाब और उसकी 11 आयत, और फिर हम पहला तवारीख उसका 13 बाब और उसकी 14 आयत भी जो है वो खुदा के पाक कलाम में से देखेंगे। मेरे साथ निकालिए दूसरा सैमुअल 6 बाब और उसकी 10वीं आयत से पढ़ते हैं। और दाऊद ने खुदावंद के संदूक को अपने हां दाऊद के शहर में ले जाना ना चाहा, बल्कि दाऊद उसे एक तरफ जाती उबैद अदूम के घर ले गया, और खुदावंद का संदूक जाती उबैद अदूम के घर में 3 महीने तक रहा, और खुदावंद ने उबैद अदूम को और उसके सारे घराना को बरकत दी। हम इसी तरह दूसरा वाला देखेंगे, पहला तवारीख उसका 13 बाब और उसकी 13वीं आयत से पढ़ते हैं। लिखा है, सो दाऊद संदूक को अपने हां दाऊद के शहर में लाना ना लाया, बल्कि उसे बाहर ही जाती उबैद अदूम के घर में ले गया। सो खुदावंद का संदूक उबैद के घराने के साथ उसके घर में 3 महीने तक रहा, और खुदावंद ने उबैद अदूम के घर और उसकी सब चीजों को बरकत दी। खुदा के पाक कलाम के पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। हमने इन हवाला जात में हमने देखा कि दाऊद जो है वो खुदा के संदूक को, अहद के संदूक को अपने घर में, अपने शहर में ले आने से कतराया, और फिर क्या हुआ कि दाऊद अहद के संदूक को कहां पर ले गया, उबैद अदूम के घर ले गया। और लिखा है कि खुदा का संदूक, अहद का संदूक उबैद के घराना में 3 महीने तक रहा, और हम देखते हैं कि जब 3 महीने तक अहद का संदूक उबैद के घराने में रहा तो उसका रिजल्ट जो है वो क्या है, हम देखते हैं कि खुदा ने उबैद को और उसके सारे घराना को बरकत दी, उबैद को और उसके सारा घराना को। और फिर हम पहले तवारीख में देखते हैं कि लिखा है कि खुदा ने उबैद अदूम को, उसके घर को और उसकी सब चीजों को बरकत दी। मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूं आज कि खुदा का संदूक जो है, अहद का संदूक जो है
وہ خدا کی حضوری کی ایک تصویر ہے۔ عہد کا صندوق خدا کی حضوری کو تشبیہ دیتا ہے۔ عہد کا صندوق پکچر ہے، تصویر ہے خدا کی حضوری کی۔ دوسرے لفظوں میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خدا کی حضوری جب عبید ادوم کے گھر میں آ گئی، خدا کی حضوری جب عبید ادوم کے گھرانے کا حصہ بن گئی، تو خدا نے عبید کو، اس کے گھرانہ کو، اس کے سب چیزوں کو برکت دی۔ ہر چیز جو اس کے پاس تھی خدا نے اس کو بابرکت کر دیا۔ جس جگہ پر، جس چیز پر اس نے اپنے ہاتھ رکھے خدا نے اسے بابرکت کر دیا۔ آج ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید خدا کی حضوری جو ہے وہ چرچ ایٹموسفیئر تک محدود ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمیں چرچ کی باؤنڈریز تک، چرچ کی حدود تک خدا کی حضوری جو ہے اس کو انٹرٹین کرنا ہے۔ بہت سارے لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے گھر میں جب آتے ہیں، خدا ان کی پرستش کر رہے ہوتے ہیں، دے آر ڈفرنٹ پیپل، وہ اور لوگ ہو جاتے ہیں، خدا ان کی حضوری کو اچھے طور پر انٹرٹین کرتے ہیں، خداوند کے مسا کو لیتے ہیں، خداوند کی حضوری سے محظوظ ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہی چرچ ختم ہوا، چرچ کے باؤنڈری سے باہر گئے، دے آر آل ٹوگیدر ڈفرنٹ پیپل، وہ بالکل مختلف لوگ بن جاتے ہیں، اور جب گھر پہنچتے ہیں نام کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ آج خدا کا کیا کلام کیا گیا، نہ ان کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ آج ہم نے کس قدر خدا کی حضوری کو جو ہے وہ انٹرٹین کیا۔ دے آر آل ٹوگیدر ڈفرنٹ پیپل، دیٹس وائی سو مینی پیپل آر سفرنگ، دیٹس وائی سو مینی پیپل آر بیہائنڈ۔ بہت سارے لوگ آج پیچھے ہیں، بہت سارے لوگ آج بہت ساری برکتوں سے آ رہی ہیں، کیونکہ وہ خدا کی حضوری جہاں سے انہوں نے لیا اس کو ادھر ہی چھوڑ کیا ہے۔ خدا کی حضوری کو ہمیں اپنے گھروں کا مسکن بنانا ہے، اور کس طرح خدا کی حضوری ہمارے گھروں میں آئے گی، کس طرح خدا کی حضوری ہمارے گھروں میں آئے گی، ہم عہد کے صندوق کو جب سٹیڈی کرتے ہیں تو عہد کے صندوق میں ڈفرنٹ آرٹیکلز موجود تھے، عہد کے صندوق میں تو مختلف چیزیں موجود تھیں۔ سب سے پہلے عہد کے صندوق میں دو لوہے موجود تھیں، ٹو ٹیبلٹس، جن کے اوپر خدا کے حکم جو ہیں وہ لکھے ہوئے تھے۔ کیا مطلب ہے پھر اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عبید خدا کے کلام کو اپنے گھر میں لے آیا۔ جب خدا کا کلام عبید کے گھرانے کا حصہ بن گیا، خدا نے اس کی زندگی کو بابرکت کیا، خدا نے اس کے گھرانے کو برکت دی، خدا نے اس کی سب چیزوں کو بابرکت کر دیا۔ جب خدا کا کلام اس کے گھرانہ میں آ گیا، ہم بہت سارے لوگوں کا مسئلہ یہ ہے آج کہ وہ خدا کے کلام کو سنتے ہیں اور پھر اس کو بھول جاتے ہیں۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے ہم شیشے میں اپنی شکل دیکھتے ہیں اور پھر چند لمحوں کے بعد ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم کیسے دیکھتے ہیں۔ خدا یسوع مسیح کلام کے تعلق سے فرماتے ہیں، جیسے بیج بونے والے کی مثال تمثیل جو ہے وہ دیتے ہیں، کچھ بیج جو ہے وہ ریتلی زمین پہ، کچھ جھاڑیوں میں، کچھ پتھریلی زمین پہ۔ بہت سارے لوگ پتھریلی زمین، جب ان سے کلام کیا جاتا ہے وہ پتھریلی زمین کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ جھاڑیوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ ریتلی زمین کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو اچھی زمین کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، جہاں سے کلام جب گرتا ہے وہ جڑ پکڑتا ہے اور بہت سارا پھل لے کے آتا ہے، بہت سارا پھل لے کے آتا ہے۔ جب خدا کا کلام عبید کے گھرانہ میں آ گیا،
खुदा का कलाम और बैत के घराना में जिंदा हो गया. When the word of God became alive in the house of Obed, तब जाकर खुदा ने उबैद को, उसके घराना को और उसकी सब चीजों को बरकत दी. Secondly, जब हम देखते हैं, जब हम अहद के संदूक को स्टडी करते हैं, हम देखते हैं कि उसमें हारून का असा था. क्या मतलब है इसका? असा जो है वो तस्वीर कशी करता है अथॉरिटी की. असा जो है वो तस्वीर कशी करता है अथॉरिटी की. और खुदा के कलाम में हमारी ये अथॉरिटी इज टू डायमेंशनल, ये दो तरफा है. हमारी अथॉरिटी, हमारा इख्तियार जो खुदा के साथ है. खुदा अपने पाक कलाम में फरमाते हैं, वी आर सिटेड इन हेवनली प्लेसेस विद क्राइस्ट जीसस, कि हम यीशु मसीह के साथ आसमानी मुकामों पर हम बैठे हैं. दैट इज आवर अथॉरिटी, दैट इज आवर अपवर्ड अथॉरिटी. देन यीशु मसीह अपने पाक कलाम में फरमाते हैं कि जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पे बांध जाएगा, जो कुछ तुम जमीन पर खोलोगे आसमान पे खुल जाएगा. That is our authority, but we don't exercise our authority because the word of God is not inside us. हमारे अंदर खुदा का कलाम नहीं होता, हम उस कलाम को exercise नहीं करते, हम उस कलाम को जिंदा अपने अंदर नहीं करते, होने देते. That's why. बहुत सारे लोग आज भक्तों से खाली हैं. खुदावंद अपने पाक कलाम में फरमाते हैं कि तुम शाही कहनों का फिरका हो, बट वी डोंट एक्सरसाइज. हम उस इख्तियार को, हम उस प्रिविलेज को एक्सरसाइज नहीं करते. जब अथॉरिटी जो है, अथॉरिटी इख्तियार, हमें इसको एक्सरसाइज करना, और वो सिर्फ उसी सूरत में होगा जब खुदा का कलाम हमारे अंदर. सेकंड डायमेंशन ऑफ दिस अथॉरिटी इज टुवर्ड्स द मैन ऑफ गॉड, खुदा के खादमों के साथ, हमारा मेल मिलाप कैसा है. खुदा के खादमों के साथ हम किस तरह से बर्ताव रखते हैं. आई टेल यू, किसी ने मुझसे पूछा, कोई बात चल रही थी, मैंने उसको एक जवाब दिया. मैंने उससे कहा कि आई एम द सर्वेंट ऑफ गॉड बट आई एम योर ब्रदर, सो आई शुड बी ट्रीटेड लाइक ए ब्रदर. बाद का हम लोग ये समझते हैं कि शायद ये खुदा के खादम हमारे भी नौकरी हैं. दैट्स नॉट द राइट एटीट्यूड. ये सोच हमारी बरकतों का रास्ता जो है वो रोकती है. खुदा के खादम हैं, लेकिन वो हमारे भाई हैं. दे शुड बी ट्रीटेड लाइक ब्रदर्स. हमें उन्हें भाइयों की तरह देखना है, भाइयों की तरह ट्रीट करना है. बल्कि खुदावंद अपने पाक कलाम में फरमाते हैं कि खुदा के खादम दो चंद इज्जत के लायक हैं. डबल ऑनर, दुगनी इज्जत. अथॉरिटी, असा, खुदा के खादमों के साथ हमारा कनेक्शन, हमारा उनके साथ बर्ताव, इस चीज को रिप्रेजेंट करता है कि हम किस तरह खुदा के खादमों से मिलते हैं, हम कैसी उनकी इज्जत करते हैं. जब वो हमारे घरों में आते हैं हम उन्हें किस तरह से ट्रीट करते हैं, हम उन्हें कौन सी जगह जो है वो अपने घरों में बैठने के लिए देते हैं. मेरे भाइयों बहनों, ये चीजें आपकी जिंदगी में बरकतों को लेके आएंगी, हमारी जिंदगी में बरकतों को लेके आती हैं ये चीजें. हम खुदा के पाक कलाम में देखते हैं कि जब एक शूनमी औरत जो है खुदा के खादम के साथ किस तरह उसका बर्ताव है, वो अपने हस्बैंड से कहती है कि ये नबी जो हमारे हमारे गांव में, हमारे इलाका में आता है,
क्यों ना हम इसके लिए एक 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 अपर रूम बनाएं, एक घर के ऊपर वाले हिस्से में एक कमरा बनाएं। क्यों ना हम जहां पर वो खुदा के कलाम में फरमाया गया है कि वो वहां पर एक टेबल एक बेड लगाते हैं, एक लैंप होता है और एक चेयर है। ये क्या है? ये खुदा के खादमों की इज्जत है, खुदा के खादमों को। एंड देन सेकंडली आई वांट टू टेल यू, अपर रूम एक तस्वीर कशी कर रहा है कि हमें खुदा के खादमों को अभाव अभाव ओवर द प्लेस जो है वो जगह देनी है। और हम उसका रिजल्ट हम देखते हैं कि उसका रिजल्ट जो है वो क्या है। वो अपने नौकर से पूछता है कि औरत के पास क्या नहीं है, और वो फरमाता है कि उसके पास बेटा जो है औलाद जो है वो नहीं है, औलाद जो है वो नहीं है। और नबी क्या फरमाता है? नबी फरमाता है कि अगले साल इसी मौसम में बहार में मौसम बहार में ये अपनी गोद में बेटा जो है वो उठाए हुए होगी। कैसे मुमकिन होता है, कैसे बरकतें आती हैं जिंदगी में जब हम खुदा के खाद उस अथॉरिटी को, उस असा को जो तस्वीर कशी कर रहा है, उस अथॉरिटी की, उस इख्तियार की जो दो तरफा है, खुदा के साथ और खुदा के खादमों के साथ। तीसरे नंबर पर आप देखते हैं कि लिखा है कि उस ऐत के संदूक पर दो फरिश्तगान थे, दो फरिश्तगान थे जो आपस में एक दूसरे की तरफ चेहरे किए हुए थे, चेहरे किए हुए थे और उनके हाथ आपस में जुड़े हुए थे, उनके हाथ आपस में जुड़े हुए थे। ये क्या तस्वीर कशी कर रहा है? ये तस्वीर कशी कर रहा है कि हमारी ईमानदारों के साथ रफाकत को, हमारी ईमानदारों के साथ रफाकत कैसी है। दूसरे लफ्जों में हम ये कह सकते हैं कि जब ओबैद ने ईमानदार लोगों के साथ रफाकत को मजबूत कर लिया, जब रफाकत ईमानदारों की रफाकत उसकी जिंदगी का हिस्सा बन गई, बरकतें उसकी जिंदगी में आना शुरू, बरकतें उसकी जिंदगी में आना शुरू, उसके खानदान को बाबरकत किया। हर एक चीज जिसके ऊपर उसने अपना हाथ रखा, खुदा ने उसे बाबरकत किया, खुदा ने उसे बाबरकत किया। मैं आपको बताना चाहता हूं, बी एनकरेज माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, जब खुदा का, खुदा की हजूरी, खुदा की हजूरी, खुदा का मसा, खुदा का ऐत का संदूक उसके घराने का हिस्सा बन गया, खुदा ने चीजों को बदलना शुरू कर दिया, खुदा ने चीजें हालात बदलना शुरू कर दिए। खुदा ने उसकी जिंदगी को प्रॉस्परस करना शुरू किया, प्रोस्परस करना शुरू किया, प्रोस्परस करना शुरू किया। हमें जरूरत है आज, हमें जरूरत है आज तीन चीजें जो मैंने बयान की, खुदा का कलाम, खुदा की हजूरी, उसकी अथॉरिटी, उसका इख्तियार और रफाकत। जब ये तीनों हमारी जिंदगियों का हिस्सा बनेंगी, हमारी जिंदगियों का हिस्सा रहेंगी, आप देखेंगे कि चीजें किस तरह से तब्दील होंगी, चीजें किस तरह से तब्दील होंगी। जब खुदा की हजूरी हमारे घरों का हिस्सा बनती है, कैसे हम खुदा की हजूरी को अपने घरों का हिस्सा बना सकते हैं? मैं हैरान हो जाता हूं कि बहुत सारे घरों में पूरा हफ्ता जो है वो दुआ जो है वो नहीं होती। मैं हैरान हो जाता हूं जब किसी नौजवान बहन को, भाई को कहा जाता है कि अब दुआ में रहनुमाई करें, वो कहते हैं हमें दुआ ही नहीं आती। मुझे अच्छी तरह याद है, मैं एक सर्विस में था, मेमोरियल सर्विस पे, और मैंने एक नौजवान भाई को, अच्छा सूटेड बूटेड भाई, बड़ा लिखा लग रहा है, और मैंने उसे कहा भाई जी आप दुआ करें, और उन्होंने मुझे दूर से सारा किया, मुझे ना कहिएगा, मुझे ना कहिएगा। व्हाट इज दिस? ये क्या है, ये क्या है कि हम खुदा से इस कदर दूर है कि हमें उसे पुकारना नहीं आता, हमें उसे पुकारना नहीं आता। बहुत सारे घरों में मैं हैरान हो जाता हूं कि कई कई दिन, कई कई महीने उनके घरों में खुदा का कलाम नहीं खुलता है, उनके घरों में खुदा के कलाम की आवाज नहीं आती। बदनसीब है वो घर
بدنصیب ہیں وہ گھرانے جو اس خدا کے کلام سے دور ہیں، بدنصیب ہیں وہ گھرانے جن میں خدا کے کلام کی تلاوت نہیں ہوتی ہے۔ پھر کس طرح برکتیں ان کی زندگی میں آئیں؟ بدنصیب ہیں وہ گھرانے جن کے گھروں میں کئی کئی مہینے سال گزر جاتے ہیں لیکن کوئی خدا کا خادم ان کے گھر میں قدم نہیں رکھتا ہے۔ کئی کئی مہینے گزر جاتے ہیں، کوئی خدا کا خادم ان کے گھر میں ایک نوالا تو دور پانی بھی نہیں کیا ہوتا۔ میں حیران ہو جاتا ہوں، پھر کس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں خدا نے بابرکت کیا ہے، ہم بابرکت لوگ ہیں۔ کئی کئی مہینے گزر جاتے ہیں، لوگ اپنے آپ کو آئسولیٹ کیے رکھتے ہیں، ایمانداروں کی رفاقت سے دوری۔ ہم اس طرح بابرکت نہیں ہو سکتے۔ یہ تینوں چیزیں عبید کی زندگی کا حصہ بن گئی۔ جب عہد کا صندوق اس کے گھر میں آ گیا، خدا کی حضوری اس کے گھر میں آ گئی، یہ تینوں چیزیں، خدا کا کلام، اختیار، خادموں کے ساتھ، خدا کے ساتھ، اور پھر ایمانداروں کی رفاقت اس کے گھر میں آ گئی۔ خدا نے اسے، اس کے گھرانہ کو، اس کی سب چیزوں کو بابرکت کر دیا۔ اور میں آخر میں، اس سے پہلے کہ میں کلوز کروں، میں آخر میں آپ کے ساتھ گواہی ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جب خدا کی حضوری آپ کے گھروں کا حصہ ہوگی، خدا ہر طرح کے بندھنوں سے آپ کو آزاد کر دے گا۔ جب خدا کی حضوری آپ کے گھروں کا حصہ ہوگی، خدا ہر طرح کے چوہے، بندھن، بیماریاں آپ کے گھرانوں سے دور کر دے گا۔ میں آپ کو اپنی گواہی سے ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ کس طرح خدا نے ہماری زندگی میں ایک بڑا بندھن جو ہے اس کو توڑا، اس بت کو گرا دیا۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ جب پچھلے ابواب میں جب دیکھتے ہیں ہم، جب فلسطینی عہد کے صندوق کو کیپچر کر کے لے گئے، اپنے ساتھ لے گئے، پچھلے ابواب میں ہم اس چیز کو پڑھتے ہیں، جہاں پر بھی فلسطینیوں نے عہد کے صندوق کو جا کے رکھا، جس گھر میں بھی رکھا، جس کمرے میں رکھا، اس کمرے میں موجود ہر بت جو ہے وہ ٹوٹ گیا، ہر بت جو ہے وہ عہد کے صندوق کے آگے گر گیا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی زندگی میں جتنے مرضی بت ہوں، جب خدا کی حضوری آپ کی زندگی میں آئے گی، جتنے مرضی بندھن ہوں، جب خدا کی حضوری آپ کی زندگی میں آئے گی، تمام بندھن جو ہے آپ کی زندگی سے ٹوٹ جائیں گے یہ بندھن۔ میں آپ کو کوئکلی اپنی گواہی شیئر کرتا چلوں، 5 سال تک خدا نے ہمیں اولاد نہیں دی، 5 سال تک ہم بے اولاد رہے، 5 سال ہماری شادی کو ہو گئے لیکن ہمارے اولاد نہیں تھی۔ اور بشپ یعقوب پال صاحب اس بات کو بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، کیونکہ انہوں نے بڑے درد کے ساتھ ہمارے لیے دعا کی ہے، اور میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ لیکن ایک بات جو میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں آج، وہ یہ کہ ان 5 سالوں میں ہم نے ایک دن بھی خدا کی حضوری کو اپنے سے الگ نہیں کیا۔ ایک دن بھی ایسا نہیں آیا کہ خدا کی حضوری ہمارے گھروں سے الگ ہوئی ہو۔ خدا کی حضوری ہر روز ہمارے گھروں کا حصہ تھی اور اب بھی ہے۔ بہت سارے ڈاکٹرز، بہت سارے گائناکولوجسٹ سے کنسلٹ کیا ہم نے، بٹ دے آل سیڈ شی کین ناٹ کنسیو اے بیبی، یہ ماں نہیں بن سکتی۔ لیکن ہمیں ان تمام سالوں میں اپنے زندہ خدا کے اوپر پورا بھروسہ تھا، ہم خدا کی حضوری سے ان تمام سالوں میں اپنے آپ کو محسوس کیا، ہم نے الگ نہیں ہوئے، ہم ہماری زندگی کا یہ حصہ تھا اور اب بھی حصہ ہے کہ ہم ہر روز ہاتھ پکڑ کر دعا کرتے ہیں، ہم ہر روز ہاتھ پکڑ کے دعا کرتے ہیں، ہم بریکفاسٹ ٹیبل پہ ہوں ہم خدا کے کلام کو کھولتے ہیں، ہم خدا کے کلام کی باتیں کرتے ہیں۔ یہ خدا کے
کلام کی، خدا کے یہ ساری چیزیں مل کر خدا کی حضوری کو گھروں کا حصہ بناتی ہیں، خدا کے گھروں کا حصہ بناتی ہیں۔ اور پھر 5 سال بعد خدا نے ہمیں امید دی، 5 سال بعد ہمیں امید دی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جہاں پر ڈاکٹرز اور گائنیکولوجسٹ وٹ ایور دے سیڈ کہ وہ ماں نہیں بن سکتی، خدا نے ہمیں جڑوا بیٹوں سے نوازا ہے، خدا نے ہمیں جڑوا بیٹوں سے نوازا ہے۔ 5 سال کے بعد خدا نے ہمیں جڑوا بیٹے دیے ہیں، باپ برکت کیا ہے ہمیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے خدا کی حضوری کو اپنے گھروں سے الگ نہیں کیا۔ خدا کی حضوری ہر روز ہمارے گھر کا حصہ ہے، ہمارے گھرانے کا حصہ ہے۔ Let me encourage you, my brothers and sister. میں نہیں جانتا کہ آج آپ کس مشکل میں ہیں، میں نہیں جانتا آج آپ کس پریشانی میں ہیں، میں نہیں جانتا آج آپ ہو سکتا ہے قرضوں میں ہیں، قرضوں کے بندھن میں جھتے ہیں، ہو سکتا ہے آج آپ بیماری کے بندھن میں جھتے ہیں۔ میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ اس خدا کی حضوری کو اپنے گھروں کا حصہ بنائیں، خدا کی حضوری کو اپنے گھروں کا حصہ بنا لیجئے، خدا کے کلام کو اپنے گھروں کا حصہ بنا لیجئے، اس اختیار کو استعمال کیجئے جو خدا نے آپ کو دیا ہے، خدا کے خادموں کے ساتھ اپنے روابط اور اپنے ایٹیچیوڈ کو درست کیجئے۔ خدا کے خادم جب گھروں میں آتے ہیں تو بذات خود خدا کھڑا ہوتا ہے، ایمانداروں کے ساتھ رفاقت کو قائم کریں، آپ دیکھیں گے کہ کس طرح خدا آپ کو، آپ کے گھرانہ کو اور آپ کی سب چیزوں کو، آپ کی سب پوزیشنز کو، آپ کی اولاد کو کس طرح خدا بابرکت کرتا ہے، کس طرح حالات جو ہیں وہ بدلتے ہیں، کس طرح برے حالات اچھے حالاتوں میں تبدیل ہوتے ہیں، کس طرح غم جو ہے وہ خوشی میں بدلتا ہے، آپ یہ دیکھیں گے سارا کچھ۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ خدا کی حضوری ہمارے گھروں کا حصہ ہو، خدا کا کلام، دعا، روزہ، یہ سب ہمارے گھروں کا حصہ ہو، آپ دیکھیں گے کہ خدا آپ کو بابرکت کرتا ہے۔ آئیے دعا کریں۔ جلال کے بادشاہ، مری سے پہلے میں دعا کروں، میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ میں سے بھی کوئی چاہتا ہے، اور کوئی چاہتا ہے کہ ہاں خداوند میں چاہتا ہوں کہ آج سے یہ تیری حضوری ہمارے گھروں کا حصہ ہو، میں چاہتا ہوں کہ آپ جدھر بھی بیٹھے ہیں، آپ جہاں بھی یہ کلام سن رہے ہیں، اپنے ہاتھ کو صرف خدا کی طرف بلند کیجیے، اپنے ہاتھ کو خدا کی طرف بلند کیجیے گا۔ میں آپ کی دعا کرنا چاہتا ہوں، ہر طرح کے بندر یہ حضوری آپ کی زندگی سے ختم کرے گی، یہ حضوری ہر طرح کے جوئے کو آپ کی زندگی سے ختم کرے گی۔ جس طرح خدا نے عبید کو، اس کے گھرانے کو، اس کی سب چیزوں کو برکت دی، خدا آپ کو برکت دینا چاہتا ہے۔ آئیے دعا کریں۔ جلال کے بادشاہ یسوع ناصری، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں تیرے کلام کے لیے، تیری حضوری بے شک ہماری زندگیوں سے جوؤں کو توڑتی ہے۔ جلال کے بادشاہ، جتنی بہنوں نے، بھائیوں نے، بیٹیوں نے، بیٹوں نے، بزرگوں نے، بچوں نے آج تیرے کلام کو سنا ہے کہ کس طرح تو نے عبید کو تیری حضوری کے سبب سے بابرکت کیا، خدا میں جتنے ہاتھ تیری طرف بڑے ہیں، تیری طرف اٹھے ہیں، جنہوں نے آج یہ کمٹمنٹ کی ہے کہ آج سے تیری حضوری ان کے گھروں کا حصہ ہو، میں تیری منت کرتا ہوں کہ یہ کلام ان کی زندگی میں بھی پورا ہو، انہیں، ان کے گھرانوں کو اور ان کی سب پوزیشن کو، چیزوں کو بابرکت کر۔ مسیح ہمارے خدا ان کے وسیلہ سے، آمین۔ تھینک یو سو ویری مچ، اینڈ آئی وڈ لو ٹو تھینک پاسٹر اینڈ بشپ ڈاکٹر یعقوب پال فار گیونگ می دس اپرچونٹی ٹو شیئر دا ورڈ آف گاڈ ود یو آل۔ تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس۔